बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम तमाम ख़वातीन व हज़रात और मेरे अज़ीज़ तलबा व तलबात, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अल्लाह ताला के फज़ल व करम से खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर में हम कुछ स्टूडेंट से इंटरव्यू लेंगे और इसके बाद ऑनलाइन एकेडमी का सेशन चलेगा। ऑनलाइन एकेडमी में जितने स्टूडेंट थे हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा थे, जिन्होंने भी टेस्ट दिया अल्हम्दुलिल्लाह सारे टेस्ट क्लियर कर गए हैं। तो कैसे इन्होंने टेस्ट क्लियर किया है वो भी आप सुनेंगे। और स्टूडेंट को मैंने ये कहा है कि आपने डिस्कशन करनी है आपस में, ऑनलाइन एकेडमी के जो स्टूडेंट्स हैं, और एक दूसरे से डिस्कशन करके एक दूसरे को आपने मुस्तफ़ीद करना है, ताकि आपके नॉलेज से जो आपका एक्सपीरियंस हुआ है इनिशियल टेस्ट का, उससे दूसरे लोगों को फ़ायदा पहुँचे। और ये वीडियो इसीलिए बना रहे हैं देखने वालों को फ़ायदा पहुँचे। तो पहले हम इंटरव्यू लेंगे स्टूडेंट से, उसके बाद फिर ऑनलाइन एकेडमी का जो सेशन चला था उस सेशन पे हम कन्वर्ट हो जाएंगे और आप इंशाल्लाह एंड तक देखेंगे। काफ़ी नॉलेजेबल ये वीडियो है, आपके इल्म में भी इजाफा होगा और साथ साथ इन बच्चों के एक्सपीरियंस से भी आप फ़ायदा उठाएंगे जिन्होंने इनिशियल टेस्ट क्लियर किए, जो व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा थे अल सैयद एकेडमी का। तो सबसे पहले स्टूडेंट को मैंने ये बताया कि जब आप इंटर होते हैं तो आपने अपने राइट साइड से बैठना है, यानी कि अपने राइट से बैठना है आपने और अपने राइट से उठना है। इंटर हो के आपने चेयर के पीछे खड़े हो जाना है आसान बाश, और जब तक परमिशन नहीं मिलती आपको तो आपने बैठना नहीं है। इसके अलावा ड्रेसिंग की बात, ड्रेसिंग नीट एंड क्लीन ड्रेस होना चाहिए। अगर आपने शलवार कमीज़ पहनी हुई है इनिशियल इंटरव्यू में तो बेहतर है कि आप वेस्ट कोट पहन के आएँ। ऊपर वेस्ट कोट जो थी ना वो आपने पहननी है, नीचे शूज़ होने चाहिए। बेहतर तो ये कि आप पैंट शर्ट में जाएँ। आजकल गर्मी का सीज़न है, मौसम है, तो 3 पीस सूट तो मैं नहीं कहता, रिकमेंड नहीं करता कि आप टाई भी लगाएं और कोट भी पहनें। नॉर्मल आप पैंट शर्ट पहन के जाएं, ठीक है, मौसम को देख के। अगर मौसम ठंडा है तो आप पैंट शर्ट ऊपर कोट भी 3 पीस सूट भी पहन सकते हैं, वरना आप इनिशियल में शलवार कमीज़ में भी जा सकते हैं, लेकिन बेहतर है पैंट शर्ट पहन के जाएँ। लेकिन नीट एंड क्लीन प्रेस होना चाहिए आपका ड्रेस। दूसरा बेटा, आपकी जो कटिंग है ना, अभी ज़्यादा आप तो प्रैक्टिस कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, कटिंग आपकी ठीक नहीं है बालों की, तो बालों की कटिंग करा के आपने जाना है ताकि आपकी जो लुक है वो बेहतर हो। सबसे पहला जो क्वेश्चन होता है अमूमन वो आपका होता है इंट्रोडक्शन के हवाले से कि अपना इंट्रोडक्शन करवाएं। तो इंग्लिश में ज़ाहिर है आपने अपना इंट्रोडक्शन करवाना होता है। अगर इंग्लिश में पूछा जाए तो, उर्दू में पूछें तो आपने एक बात ये बताऊं कि उर्दू का क्वेश्चन हो तो आंसर भी उर्दू में देना है आपने। इंग्लिश में अगर क्वेश्चन पूछ रहे हैं इंटरव्यूअर तो रिप्लाई भी इंग्लिश में करना है आपने। क्लियर है? ये नहीं वो इंग्लिश बोल रहे हैं आप उर्दू में बात कर रहे हैं, वो उर्दू पूछ में क्वेश्चन कर आप इंग्लिश में जवाब दे रहे हैं, ऐसा नहीं करना। लैंग्वेज वही आपने चूज़ करनी है जो इंटरव्यूअर की लैंग्वेज है जिसमें वो आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। Sir, myself Rahmatullah, son of. Speak louder. Sir, myself Rahmatullah, son of Barkatali. Sir, I did my matriculation from Khalid School, Larkana, with 79% marks. Sir, I did my intermediate from Zulfikar Bhutto College, Wagan, with 89% marks. Sir, we are 7 siblings, 2 sisters and 2 sisters, 5 brothers. Sir, my hobbies, I like those who are. Sir, my hobbies, I like running, and those who are person secure with their work, and those who are have confidence. Okay, tell me why you want to join Pakistan Army? Sir, because it's my passion and it's my childhood dream. What's your strong area? Sir, my strong area, sir, English. And what's your weak area of personality? Sir, my weak area personality, Urdu, sir. Sir, whenever I speak Urdu, sir, You can't speak Urdu well. Yes, sir. Why? Sir, because I am basically Sindhi. I am not. Okay. Yes, sir. Tell me, when was the first battle of Panipat? Sir, 1526. When was the second battle of Panipat? Sir, 1556. Okay.
When was the third battle of Panipat? Sir, 1761. 60? 16. From where you have prepared initial test? Sir, मैंने prepare नहीं की. Sir, I have never prepared by anywhere. You have not prepared initial test. Without preparation you have come? Sir, I prepared from the books and I read. Which many books? Sir, Dogan Brothers and from the website of ISSB and YouTube. That's Okay. it. Yes, you can ask. Okay, tell me about any of the continents. One continent name. Continents? Yes. Yes. How many continents in the No, world? I'm talking about only one continent. Tell me about one. of Asia. them. What is the capital of India? New Delhi. Okay. And what is the biggest city of the world? Vatican City. Yes, right. And what is the population of Pakistan? 796,096. And what is the largest district of Pakistan? Largest district of Pakistan. Sorry, sir, I don't know. How many provinces of Pakistan are there? 140. There are 4 provinces. And what is the biggest? Who is the biggest continent? Asia. اور پوچھ سکتے ہیں. And how many oceans are there? There are 5 oceans in the world. Can you name them? Yeah, Pacific Ocean is largest ocean, and Pacific Ocean, Northeast Ocean, Southern Ocean, and Atlantic Ocean, Arctic Ocean. What is the name of the largest lake in Pakistan? Largest lake, Indus Lake, Raisin. And what is the biggest barrage in Pakistan? Sakhar Barrage. Which is the largest division? Largest division, sorry sir, I don't know. And which country lies in the northwest of Pakistan? Northwest of Pakistan, Afghanistan. Name any two countries other than Afghanistan, which are the neighbors of Pakistan. India, China. So India situated in the east of Pakistan, and China situated of east south Pakistan. Okay, thank you very much. Thank you, sir. Okay, introduce yourself. Sir, my name is Muhammad Afnan. My father's name is Muhammad Inam. I have done my matriculation from Pari Public School and got 70% marks in it. And I have done my FSC from Kurtuba College and I got 67% marks in it. I have 4 siblings. I am on second number, and my mother is a housewife. So why you want to join Pakistan Army? Sir, it's a respectable department. I want to join Pakistan Army because everybody respects Pakistan Army. So no, why not any other profession? Why only Pakistan Army? Sir, that's my childhood dream also, so that's why I want to join it. Okay. So can you tell any 1 or 2 problems faced by the Pakistan Army? Pakistan Army, I don't think so that Pakistan Army is facing any problem nowadays. Pakistan Army is the most powerful, in the top 10 most powerful armies in the world. Okay, tell me about your hobbies. What do you do? I like to do, in free time, I like to do running exercise in the morning time, and after that I would like to play games. How many cities have you visited? I have visited Karachi. Only Karachi? Yes, only Karachi. Okay. Now tell me, which city of Pakistan is known as City of Colleges? City of Colleges, Lahore. Okay. If yesterday was Friday, then after tomorrow. After tomorrow will be Monday. And what is the date of Pak-China border agreement? 2nd March 1963. Okay, now tell me the first man who embraced Islam. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. And the UNO was established in which year? UNO 1945. 24 October 1945. Okay.
which city is known as the city of textile? Faisalabad. Okay. Which land is known as the land of 5 rivers? Punjab. Okay. ओके, थैंक यू वेरी मच। जी बेटा, अपना इंट्रोडक्शन करवाएं हम। My name is Ghulam Mohammed, son of Barkat Ali. I belong to Ladkana Sindh. I study in a pilot school Ladkana. पाकिस्तान आर्मी को क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं? पाक फौज को क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं? मेरी ख्वाहिश है कि मैं पाक आर्मी में जाना चाहता हूँ और इसमें बहुत रेस्पेक्ट है। ठीक है, आप कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं? आप मुझे ये बताएं कि 30% और 40 कितना होता है? 12। सही। और पाकिस्तान का सबसे छोटा जो दरिया है उसका नाम बता दें। मंशर लेक। केटू जो एक पहाड़ है पाकिस्तान में, कराक्रम हाईवे से तो आगे, उसकी हाइट बता दें, लंबाई बता दें। 8611। क्या इसमें केटू किलोमीटर है, क्या है ये? सर ये इसका मीटर है सर। मीटर, गुड। और फिट में कितना होगा? फीट में सॉरी पता नहीं। 28,250 फीट है मेरा ख्याल है। चलें, आप मुझे ये बता दें कि सूर्य बकरा जो है वो तो सबसे बड़ी सूरत है, और सबसे छोटी सूरत कौन सी है कुरान में? सूरह कौसर। ठीक है। और ये जहाँ एटम बम पाकिस्तान ने पहली दफ़ा प्रैक्टिस किया था, और मतलब चागी है, जो चागी किस जगह पे है, किस सूबे में? चागी बलूचिस्तान। बस ये आपका इंटरव्यू है। आप वैसे घबरा रहे हो, पजल नहीं होना, ठीक है? वो इंटरव्यू में क्या, ये आगे फर्स्ट प्रैक्टिस है, तैयारी कर, प्रिपरेशन कर रहे हैं ना आप लोग, तो विद द पैसेज ऑफ टाइम इंशाल्लाह आप इम्प्रूव कर जाएंगे। Gentlemen, how many districts in Pakistan? हाउ मेनी डिस्ट्रिक्ट्स आर देयर इन पाकिस्तान? 154। ठीक है। अब ना अगर नहीं आता सवाल ना तो सोच के उसे नो कहना है, इस तरह एकदम से सॉरी नहीं करना। सर ये बार बार बताते हैं, सर सॉरी करना और है। दूसरा आपने सर यूज़ करना है, वर्ड रिस्पेक्ट देनी है, फुल रिस्पेक्ट बाकी स्टूडेंट ने भी, ठीक है? अभी ऑनलाइन एकेडमी की तरफ हम आते हैं, जो बच्चों के एक्सपीरियंस जो क्लियर कर गए ऑनलाइन एकेडमी देखें, बच्चे खुशदार से और लसबेला और गवादर के स्टूडेंट क्लियर कर गए टेस्ट, तो आप सुनेंगे इंशाल्लाह मोटिवेट होंगे। और ऑनलाइन क्लास में सबसे पहले आपकी मोटिवेशनल के लिए, आपकी मोटिवेशन लेवल को अप करने के लिए ये बताता चलूँ कि इस ऑनलाइन एकेडमी में जितने भी बच्चों ने टेस्ट दिया, इनिशियल टेस्ट, सबके सब पास हुए हैं, यानी कि हमारा रिज़ल्ट 100% है। अभी मैं स्टूडेंट से जो है पूछ रहा हूँ कि जो स्टूडेंट पास कर गए अपना एक्सपीरियंस शेयर करें, ठीक है? तो अभी आपके सामने स्टूडेंट अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। जी बिल्कुल सर, अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैंने सर ASR से कोयटा में सर मैंने टेस्ट पास किया सर। 100% आपके नोट्स में से आए हुए थे सर सवाल। और उसके बाद जो है ना सर इंटेलिजेंस वर्बल में मैंने सर वो जो है ना टाइम मैनेज करना बहुत मुश्किल था। अल्हम्दुलिल्लाह सर आपके मेहनत से नोट्स मैंने पढ़े हैं सर आपके। उसके बाद जो है ना मैंने लास्ट 5 मिनट भी जो है ना बचा ली उसमें सर वर्बल में। और सर 100% वर्बल नॉन वर्बल तीनों पोर्शन जो है ना आपके नोट्स में से आए हुए थे सर। बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच सर। अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन, मैं मेरा 7 जून को पेपर था, ठीक है, वर्बल नॉन वर्बल और एकेडमिक। तो मैं बताना चाहूँगा कि वर्बल नॉन वर्बल बहुत इजी था। सर की वीडियोस में जो बताया गया वो भी था, मतलब सर ने जैसे वीडियोस में समझाया सेम एज इट इज़ सवाल थे, ठीक है। और एकेडमिक पोर्शन सर के नोट्स से था, ठीक है। और मेरा मेडिकल में उन्होंने जो रेफर फॉर्म दिए थे मुझे तो वो भी हो गए माशाल्लाह क्लियर। तो अब आज मेरा फिज़िकल टेस्ट था, ठीक है। और रनिंग थी हमारी फोर्ट्रेस स्टेडियम में लाहौर में। तो मैंने माशाल्लाह से 6.5 मिनट में क्लियर कर ली थी रनिंग, ठीक है। और 3 नंबर मिले थे मुझे रनिंग के, टोटल 3 थे, ठीक है। और जो जैसे जैसे लेट होता जाता था 2 नंबर 1 नंबर और 40 स्टूडेंट्स रनिंग में फेल हो गए थे, ठीक है।
उन 185 स्टूडेंट थे, जिनमें से 40 रनिंग में फेल हो गए थे और 30 स्टूडेंट हो गए जो मतलब फुल 3 नंबर ले सके थे, ठीक है। और फिर हमारे चिन-अप्स हुए थे, डिच क्रॉस हमने किया और सिटअप्स हुए, ये सब हुआ माशाल्लाह से। और मेरे 10 नंबर पूरे थे आज फ़िज़िकल में। और अभी मैं सर इमरान से इंटरव्यू के बारे में इंशाल्लाह तैयारी करूँगा और मुझे उम्मीद है सर इमरान मुझे ऐसी इंटरव्यू में तैयारी करवाएंगे कि मैं मेरिट लिस्ट पे आके इंशाल्लाह आईएसएसबी लेटर फॉर्म लेके आईएसएसबी क्लियर करूँगा और सर इमरान की मदद से इंशाल्लाह मैं पीएमए तक ज़रूर पहुँच जाऊँगा इंशाल्लाह से। जी जेंटलमैन, काइंडली आप अगर आपको एकेडमिक पोर्शन के जो जितने भी क्वेश्चन थे अगर याद हैं तो वो सेंड कर दें। जी जेंटलमैन, मैंने भेजे थे सर के पास, अगर तो चलो मैं इधर ही भेजता हूँ, मैंने सर के पास भेजे थे, ठीक है मैं भेजता हूँ इधर। जी ये बच्चे ने ज़ुबैर ने आपसे मांगे क्वेश्चंस जो आए हैं वो बताएं, वॉइस मैसेज भी बताएं बेशक, ठीक है जी। ये सामने देख सकते हैं स्क्रीनशॉट में आपके सामने दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे। अब्दुल गफूर क्वेटा सेंटर से इसने 16 जून को टेस्ट दिया है, 10 जून को सॉरी। और ये क्वेश्चंस थे 2 + 2 / 2 = 90% of 90, quarter of 1/10 of 120, एज रिलेटेड 4 to 5 क्वेश्चंस क्या है। इसके अलावा अ कार ट्रेवल 90 km/h एंड हाउ मच डिस्टेंस कवर इन 12 minutes। हाउ मच, अच्छा स्पेलिंग मिस्टेक बच्चे ने की है, इतना ख्याल है। इस तरह कहते हैं 4 क्वेश्चंस आए हैं। फिर कहता है योर मदर इज सिस्टर ऑफ माई ब्रदर, व्हाट रिलेशन बिटवीन आई एंड यू, इफ़ सेकंड डे ऑफ मंथ इज़ मंडे व्हाट डे विल बी 25th। इस तरह के कहते हैं 4-5 क्वेश्चंस आए थे। अच्छा, विच वाइफ ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हु डॉटर ऑफ हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सबको पता ही है हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। नेम ऑफ फर्स्ट वाइफ ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजत कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। व्हाट वाज दी, ये क्या लिखा है इसने, लेजिस्लेचर सेटअप ऑफ 1956 कॉन्स्टिट्यूशन, करेंसी ऑफ इंडोनेशिया, लार्जेस्ट लेक इन द वर्ल्ड, कैस्पियन लेक नहीं था। फिर ये क्वेश्चंस बाकी आप पढ़ लें। इस तरह हाउ मैनी मक्की सूरा इन होली कुरान, वाई वी बॉयल मिल्क, जरासीम को किल करने के लिए 86 और 28 मक्की सूरतें 86 हैं और 28 सूरतें मदनी हैं। मक्का हिजरत करने से पहले जो सूरतें हैं, मदीना हिजरत करने से पहले जो सूरतें हैं, नबी पास ने हिजरत की 622 ईस्वी में मक्का से मदीना, तो हिजरत से पहले की सूरतों को हम कहते हैं मक्की सूरतें और हिजरत से के बाद की सूरतों को हम कहते हैं मदनी सूरतें। ये बाकी आप इस बच्चे के क्वेश्चंस जो हैं वो आप पढ़ सकते हैं जी। नेक्स्ट स्टूडेंट जो पास हुए। Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. This is Mohammad Atif Khatak from Sangar. Ladies and gentlemen, मेरा जो टेस्ट था, इनिशियल टेस्ट था, इसमें 2021 को मेरा टेस्ट था हैदराबाद सेंटर में। उसमें सिचुएशंस ऐसी थी कि मेरे पास एक पोर्शन थोड़ा डिफ़िकल्ट था, वर्बल डिफ़िकल्ट था, नॉन वर्बल बिल्कुल इजी था, एकेडमिक नॉर्मल था। वही चीज़ें जो आप लोग पढ़ रहे हैं नोट्स में, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है मेरी। अगर आप मानते हैं तो सिर्फ इस चीज़ पे फोकस करें, वर्बल नॉन वर्बल पे आप थोड़ा फोकस कर लें, क्यों इनमें से एक आपके पास डिफ़िकल्ट आ सकता है, या वर्बल डिफ़िकल्ट आएगा या नॉन वर्बल डिफ़िकल्ट आएगा। और एकेडमिक बिल्कुल नॉर्मल होता है। वही चीज़ें जो आप पढ़ रहे हैं, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। टेंशन लेंगे आपसे पिछला सारा भूल जाएगा। और बाकी जो चीज़ें आ रही हैं, मेरे पास जो नोट्स में आए थे, ऑलमोस्ट क्वेश्चन, तकरीबन जो क्वेश्चन मैंने सेंड किए थे पहले, उसमें से मेरे पास ऑलमोस्ट 17 to 25 क्वेश्चन फर्स्ट 50 टेस्ट में से आए थे एकेडमिक पोर्शन में। और बाकी वर्बल जो था मेरे पास वो डिफ़िकल्ट था, नॉन वर्बल बिल्कुल इजी था। तो मैं आपको यही एडवाइस करूंगा कि इन दोनों पे थोड़ा फोकस कर लें, क्योंकि अक्सर बच्चे इनको सस्ता ले लेते हैं, हल्के में ले लेते हैं, तो वो इसमें मार खा जाते हैं बच्चे। तो आप ऐसा बिल्कुल नहीं करें, इस पे आप फोकस करें, ज़रूर फोकस करें। जी बहुत शुक्रिया आतिफ। ये आतिफ मेरा स्टूडेंट था, इधर पढ़ता रहा मेरे पास और ऑनलाइन एकेडमी का भी हिस्सा था।
تو یہ پاس کر گئے اسٹوڈنٹس کو مبارکباد دے رہے ہیں ماشاءاللہ. آن لائن اکیڈمی کے سارے اسٹوڈنٹ کلیئر کر گئے ہیں ہمارے ٹیسٹ الحمدللہ. جی ماشاءاللہ بیٹا یہ آپ کی محنت ہے جو آپ نے ٹیسٹ پاس کی ہے, اور آپ کے پیرنٹس قابل تحسین ہیں, ان کو ہم مبارکباد دیتے ہیں. باقی 11 بجے تک آپ ان اسٹوڈنٹ کو بتائیں کیا کرنا ہے, وربل کیسے پاس کرنا ہے, نان وربل کیسے کرنے ہیں, ایکڈیمکس کیسے کرنا ہے. جو اسٹوڈنٹ پاس کر گئے ہیں, میکسیمم اسٹوڈنٹ پاس کر گئے ہیں اس گروپ کے, تقریباً 80% بچے جو آن لائن ہے پاس کر چکے ہیں. تو آپ سے دوسرے بچے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں جو تھوڑے سے بچے رہ گئے ہیں جن کا ٹیسٹ رہتا ہے, اور جو اسٹوڈنٹ جن کا ٹیسٹ رہتا ہے 4-5 بچوں کا, تو وہ ان سے پوچھیں, ان بچوں سے جنہوں نے ٹیسٹ پاس کیے ہے. اور 11 بجے تک میں انٹرفیئر نہیں کروں گا, 11 بجے تک ابھی آپ آپس میں ڈسکشن کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. کویشچن بتائیں, کویشچن پوچھیں, ٹیکسٹ کریں, ٹھیک ہے, اور آپ تاکہ ایک دوسرے کو فائدہ پہنچا سکیں. تو 11 بجے گروپ آف ہو جائے گا. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, وربل میں آپ کو تھوڑی سی ہنٹ دے دیتا ہوں کہ صرف جو ڈائریکشن والے کوشچن ہے نا, یہ آپ کے پاس منیمم 8 to 14 کوسچنس یہ آپ کے ساتھ آ سکتے ہیں, یہ لازمی آئیں گے. اور باقی جو کوڈنگ والے کوسچن ہوتے ہیں, کوڈز جس میں بتائے جاتے ہیں, وہ کوسچن مسٹ ہیں. اور چھوٹی موٹی چیزیں ان میں اور بھی آ جاتی ہیں, پر یہ 2 چیزیں آپ بالکل اپنے مائنڈ میں کلیئر کر لیں کہ یہ 2 چیزیں مسٹ آئیں گی. اور نان وربل آلموسٹ ایزی آتے ہیں, مطلب جس سے بھی میں نے پتہ کیا ہے ادھر ہمارے سینٹر میں تقریباً 400-500 کینڈیڈیٹ سے ان کے ٹیسٹ کے بعد ان سے پتہ کیا ہے, تو اکثر کا یہی کہنا تھا کہ وربل ڈیفیکلٹس ہوتے ہیں, نان وربل بالکل ایزی ہوتے ہیں. جی بالکل سر نان وربل کا جو ہے نا, بس زیادہ تر سر جو ہے نا آئے تھے ایج ریلیشن والے, اور جو ہے نا سر ڈسٹینس معلوم کرنا تھا. جیسے 90 km/h گاڑی جا رہی ہے, تو مطلب 12 منٹ میں کتنا فاصلہ طے کرے گا سر, اس حساب سے 2-3 سوال آئے تھے. اور سر جو ہے نا ڈیز والے زیادہ آئے تھے, تقریباً 4-5 سر ڈیز والے آئے تھے. مطلب کہ آج 2 تاریخ ہے تو 25 تاریخ کو کون سا دن ہوگا, تو مطلب دن والے بھی آئے تھے سر. یہ مطلب یہ 3-4 جو آپشن ہیں نا, یہ تیار کر کے جائے. باقی جو ہے نا وہ باقی سارا کچھ آپ کے نوٹس میں سر پہلے سے اویلیبل ہے. اگر جو کوئی بھی جو ہے نا کینڈیڈیٹ آپ کا نوٹس جو ہے نا اچھی طریقے سے پڑھ لے, وہ انشاءاللہ میں اس کو سر 100% گارنٹی سے کہتا ہوں وہ ٹیسٹ پاس کر جائے گا انشاءاللہ. ڈفرینٹ تو نہیں ہوتا ہے, پر اٹس لٹل بٹ ڈیفیکلٹ, کیونکہ اس میں تھوڑی سی باقی فزکس بھی آتی ہے آئی تھنک, اور بھی چیزیں ہوتی ہیں. میتھمیٹکس پہ فوکس کرنا چاہیے, اور اس کے وربل اور نان وربل بھی ڈیفیکلٹس ہوتے ہیں, اٹس ٹروتھ. بالکل میں جی ڈی پی کا ہوں, میں نے جی ڈی پی میں اپلائی کیا تھا. میں ایکیڈمک میں رہ گیا تھا جو ہے نا اس ٹائم. جو ہے نا وہی سوال آئے تھے جو سر کے نوٹس میں تھے, وربل اور نان وربل 100%. تھوڑی بہت جو ہے نا ادھر ادھر ہوا تو ٹھیک ہے, ورنہ سارا کچھ جو ہے نا سر کے نوٹس میں سے آئے ہوتے, سر عمران صاحب کے نوٹس میں سے. اور جی ڈی پی کا میرا جو ہے نا ایکیڈمک اتنا گرپ نہیں تھا, اس میں میرا جو ہے نا فزکس ویک تھا بہت. فزکس میں جو ہے نا میں نے وہ ایکیڈمک میں نے پاس نہیں کی جی ڈی پی کا. جی بالکل. ایکیڈمک بھی جو ہے نا میں نے سر عمران صاحب کے نوٹس کے علاوہ یقین میں نے کسی اور بک کو ٹچ تک نہیں کیا. سارا جو ہے نا میں نے سر عمران سے انیشل نوٹس اور ISSP بھی منگوائے تھے. انیشل نوٹس میں نے تیاری کی سر عمران سے, بس دن رات وہ پڑھتا رہا. مطلب ڈیلی میں جو ہے نا 20 سے 30 ٹیسٹ ڈیلی یاد کرتا تھا. تقریباً 2-3 دن میں نے کمپلیٹ کر لیا, پھر جو ہے نا ریوائز کرتا رہا. یہ 87 ٹیسٹ ہیں میرے خیال میں. تو اکیڈمک بھی سر عمران صاحب کے نوٹس میں سے آئے تھے. آپ تیاری کریں, یہی نوٹس آپ پڑھیں, انشاءاللہ سلیکشن آپ کی مقدر ہے. بے شک یہاں پہ جو بھی ہیں, چاہے وہ جی ڈی پی کی کر رہے ہیں یا PMA 148 کی کر رہے ہیں پریپریشن, ان کو یہی میری ایڈوائس ہے. چاہے وہ جی ڈی پی کے ہیں تب بھی یہی نوٹس پڑھیں. جنرل نالج
95% ادھر سے ہی آئے گا, کوئی نیو نہیں آئے گا جنرل نالج. اور باقی البتہ بات رہی فزکس کی, وہ تو آپ کو ویسی بھی ٹچ کرنی پڑے گی. میتھمیٹکس کی بھی کوسچنس ہیں نوٹس میں اور وہی آتے ہیں, اتنے مشکل نہیں ہوتے ہیں. فزکس پہ آپ تھوڑا فوکس کریں, باقی انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا. جی جی بالکل. جی میں عاطف بھائی سے ایگری ہوں. تو صحیح کہہ رہے ہیں عاطف بھائی, میں نے نیوی میں پی این کیڈٹ کے لیے جب اپلائی کیا تھا تو فزکس میں بیسک بہت زیادہ پوچھی جاتی ہیں, کوئی اتنا زیادہ ٹف نہیں ہوتا فزکس میں بھی. اور بیسک آپ کو بہت زیادہ معلوم ہونا چاہیے. اگر بیسک آپ کی ٹھیک ہے, جیسے 9th اور 10th میں ہے نا بیسک, یہی چیزیں آپ کو آنی چاہیے اور یہی مین پوچھی جاتی ہیں. جی جینٹل مین, یہ جو ڈیز والے ہیں نا یہ انتہائی آسان ہیں. آپ دیکھیں نا, سیکنڈ ڈے آف منتھ فرائیڈے, دین 23rd ڈے جو ہے نا کو کیا بنتا ہے. ابھی جو 23rd میں سے آپ 2 مائنس کریں, اس کے بعد 21 بچ رہا ہے. 21 کو مطلب جتنا بچے اس کو آپ 7 کا پہاڑا لگائیں. اگر اس کو پورا ڈیوائڈ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب اسی دن وہی دن ہوگا جو کوشچن میں دیا ہو گیا. تو پھر اگر 21 کو پورا پہاڑا لگ رہا تھا, 21 میں سے بھی 2 مائنس کیا تو 2 بچ رہے تھے. 23 تو 2 آگے جائیں, مطلب 23 تک. تو فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے مطلب فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے اس کا آنسر ہے. لو میں جو ہے نا مجھ سے غلطی ہوئی, میں نے سیٹرڈے لکھا ہوا ہے. 2 دن آگے جائیں. اگر پیچھے کا پوچھ رہا ہے تو اتنے دن جو پوچھ رہے ہیں آپ پیچھے جائیں. جی جینٹل مین, یہ کوشچن بہت زیادہ مجھے 2 دفعہ آ گیا تھا یہ وربل میں. تو کوشچن یہ تھا کہ if 4th of the month is Monday, then what will be the day on 23. تو دیکھیں یہ اگر 4th منڈے ہے تو 11 بھی منڈے ہوگا, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد 18 بھی منڈے ہوگا, ٹھیک ہے. اور 18 میں آپ 7 جمع اور کر لیں تو 25 بھی منڈے ہوگا, ٹھیک ہے. اور آپ نے 23 نکالنا ہے, 23 ڈے تک نکالنا ہے. تو آپ بیک آئیں گے, واپس آئیں گے. 25 منڈے تھا اور اب 24 سنڈے ہوگا, ٹھیک ہے. اور 23 جو ہوگا سیٹرڈے ہوگا, ٹھیک ہے. اور یہ سیٹرڈے کریکٹ آنسر نکل آئے گا ہمارا. جی بالکل. 23 تھا نا, 23 سے آپ جو ہے نا ڈیوائڈ کریں, مائنس کریں, 4 مائنس کریں. اس کے بعد 4 مائنس کرنے کے بعد جتنا بچے اس کو 7 کا پہاڑا لگے. 7 مطلب 7واں دن وہی دن ہوگا جو کوشچن میں دیا گیا ہے. 7 سے اس لیے پہاڑا مطلب ڈیوائڈ کر رہے ہیں. تو مطلب پورا لگ رہا ہے جتنا مطلب 4th ڈے مطلب 19 ہو رہا ہے. دیکھیں چیسٹ نمبر 772, یہ تو بہت ایزی کویشچن ہے. صحیح کہہ رہا ہوں, یہ واقعی میں بہت ایزی کویشچن ہے. آپ نے صرف 7th پلس کرتے جانا, ٹھیک ہے. آپ سے مطلب جو بھی پوچھیں گے آپ نے 7th کا حساب رکھتے جانا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ تو بہت ایزی ہے. آپ کو کس طرح کا مطلب کون سا کویشچن نہیں سمجھا رہا, آپ کوئی بھی کویشچن لکھ کے سینڈ کریں, میں آپ کو ایکسپلین کر دوں گا. جی لیڈیز اینڈ جینٹل مین, جس کو جو مسئلہ ہے وہ جو ہے نا مسئلہ بتا دیں. جو کچھ نہیں آ رہا, جتنا ہم سے ہوا ہم جو ہے نا وہ ہیلپ کر دیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم سر میرا انیشیل ٹیسٹ بھی کلیئر ہو گیا تھا ماشاءاللہ سے. سر میرا جو ہے نا رننگ بھی کلیئر ہو گئی ہے, اور اس کے علاوہ سر فزیکل وغیرہ سب ہو گیا. سر میڈیکل بھی ہو گیا ماشاءاللہ کلیئر, سب کچھ ہو گیا. اور سر جو ہے نا انٹرویو کا میں نے فارم بھی فل کر دیا سر. تو مجھے انٹرویو کے حوالے سے کچھ گائیڈ لائن چاہیے تھی آپ سے, اور میں نے کراچی سے سر ٹیسٹ کلیئر کیا, آپ کے نوٹ سے ہی پریپریشن کی تھی میں نے سر. اور ہمارا کوئی یہاں پر کوئی گروپ میں کوئی کراچی سے ہے تو کائنڈلی مجھ سے پوچھ لیں, میں اس کو اچھے سے گائیڈ کر دوں گا. اور باقی اس کے علاوہ جو ہے نا میں آپ لوگوں کو اپنا ایکسپیرینس شیئر کرتا ہوں. جی بالکل محسن, اپنا ایکسپیرینس شیئر کریں تاکہ باقی اسٹوڈنٹ کو فائدہ پہنچے, ٹھیک ہے. اور میکسیمم بچے پاس ہو گئے ہیں اس گروپ کے جو آن لائن پڑھ رہے تھے پھر سے, الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے یہ سب. جی سر, اور ہمارا جو ٹیسٹ آیا تھا سر وہ ماشاءاللہ سے آپ کے نوٹس میں سے ہی تھا, لیکن سر بہت جو ہے نا ہارڈ ٹیسٹ آیا تھا. اور اس میں کم سے کم سر 10 سے 12 جو ہے نا انگلش کے جو ہے نا کوشچنس تھے. اور سر یہ سنونیم اینٹونیم سے ہٹ کر میں کہہ رہا ہوں. اور 4 to 5 جو ہے نا سنونیم اینٹونیمس تھے. اور بیٹا مجھے مخاطب نہ کریں, اسٹوڈنٹ کو مخاطب کریں.
ٹھیک ہے، اسٹوڈنٹ کے ساتھ کریں آپس میں، جو آپس میں کریں، کلاس فیلوز کریں، آپ لوگ گروپ کے جتنے ممبرز ہیں، ٹھیک ہے، آپس میں ایک دوسرے سے ڈسکشن کر سکتے ہیں۔ اور سر ہمارے جو ہے نا یہ 5 to 6 کوشچنس ہمارے آئے تھے جو مجھے یاد ہیں جی کے حوالے سے۔ اس میں یہ تھا کہ غزوہ بدر کون سے ہجری میں ہوئی تھی، اور 1 to 90 ملٹیپلائی بائی یہ جو 90% آف 90 والا تھا، اور اس کے علاوہ یہ تھا کہ ہم نے جو طیارہ بنایا ہے پاکستان نے، F-17 وغیرہ جو بنائے ہیں، تو ہم نے یہ کس ملک کی ہیلپ لے کر بنایا، تو اس میں آپشن میں چائنا تھا، تو میں نے چائنا اس کو وہ کیا تھا، اور پاکستان کے کس ملک سے مطلب کہ اچھے حالات ہیں وہ چائنا سے ہیں، اور اس کے علاوہ تھا کہ سب سے پہلے پاکستان کو ایمبیسی کو کس ملک نے ایکسیپٹ کیا تھا، تو وہ ایران نے کیا تھا، اور اس طرح کے سر ہمارے جو ہے نا کوشچنس آنسر آئے تھے، اور جو ایک سورہ ہے جس کا آنسر ہے سر سورہ فلق اور سورہ ناس سر، وہ بھی تھا۔ تو اس طرح کے بس سر یہ مجھے اتنے ہی تقریباً یاد ہیں، اور باقی پیپر تھوڑا سا آؤٹ آیا تھا، لیکن سر آپ کے تقریباً نوٹس مجھ سے تھا۔ اور سر آج یہ بھی کوشچن آیا تھا ریورنڈ اس کا سر لینتھ تھا، اس میں سر مطلب 3180 مطلب 3180 آپشن میں نہیں تھا، تو میں نے سر تکے پہ جو ہے نا 3010 ٹک کیا سر۔ اچھا لیڈیز اینڈ جینٹل، جب میں پیپر دینے بیٹھا ہوا تھا تو پہلے میں نے وربل کلیئر کیا۔ اچھا، اور لیڈیز اینڈ جینٹل مین میں آپ کو ایک بات اور بتاؤں کہ جب میں ٹیسٹ دینے گیا تو میں بہت کنفیوز تھا کہ میں نے جی کے پر اتنا فوکس کیا ہے اور وربل اور نان وربل پر میں نے فوکس نہیں کیا ہے، میرے لاسٹ 3 سے 4 دن رہ گئے، میں کیا کروں۔ تو میں نے سر کے نوٹ سے اچھے سے جو ہے نا میں نے پریپریشن کی، وربل اور نان وربل سر کے نوٹس میں اچھے سے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ان کو اگر آپ اس وربل اور نان وربل کو اگر آپ اچھے سے کر لیں گے نا، تو آپ کا پیپر میں کہہ رہا ہوں وربل نان وربل تو سمجھو آپ کا کلیئر ہو ہی گیا۔ سر کے جو نوٹس میں تھا نا سب کچھ وربل اور نان وربل، تو وہ ایک بہت اچھے سے سر نے بنایا ہوا ہے، اور وہ جو اگر ہمارے وہ والے کانسیپٹ کلیئر ہو جائیں گے تو ہم پی ایم اے کا جو میں بات کر رہا ہوں تو ہم ایزیلی وربل نان وربل کلیئر کر جائیں گے، اگر ہمارے سر کے نوٹس کے وربل اور نان وربل کا ہمارا جو ہے نا کلیئر ہو جاتا ہے نا کانسیپٹ، تو ہم ایزیلی ٹیسٹ میں اپیئر ہو کر اچھے سے کلیئر کر جائیں گے ایزیلی۔ اور تو میں جب ٹیسٹ دینے گیا تو وہاں تھوڑی کنفیوژن تھی، ہمارے سی آر نے کہا کہ یہاں پر بہت کم میرٹ ہے اور یہاں پہ بہت کم بچے ٹیسٹ پاس کرتے ہیں، تو جو ہال کا ہمارا انچارج تھا انہوں نے ہمیں کہا، تو ہمیں بہت کنفیوز تھا، میری وربل نان وربل کی تیاری نہیں تھی۔ تو لیڈیز اینڈ جینٹل مین میں نے جو ہے نا وہاں جب میں ٹیسٹ دینے بیٹھا تو میں نے وربل کلیئر کیا، پھر نان وربل پر آیا، میں بہت کنفیوز تھا، لیکن میں نے بولا کہ ہال میں ایک میم تھی ہماری، وہ باتیں کر رہی تھی آپس میں تو شور ہو رہا تھا، لیکن میں نے کہیں فوکس نہیں کیا، میں نے اپنے ٹیبل پر دیکھا، اپنے اس پر اسکرین پر دیکھا، میں نے کہا میرے پاس ابھی یہی ہے اور کچھ نہیں ہے اس کے علاوہ، اور میں باقی وائس بڑی ہو رہی ہے میں دوسری وائس میں بتاتا ہوں۔ اچھا لیڈیز اینڈ جینٹل مین، جب میں پیپر دینے بیٹھا ہوا تھا تو پہلے میں نے وربل کلیئر کیا، دین میں نے نان وربل کلیئر کیا، اور نان وربل میرا بہت ایزی تھا نا، اور ایسا تھا کہ میں تقریباً 10 منٹ میں کر کے بیٹھ گیا تھا، 10-15 منٹ میں، اور 15-20 منٹ میں نے کر لیا تھا، اور نان وربل بھی میرا اتنا ہارڈ نہیں تھا، لیکن اس کے تھوڑے کانسیپٹس تھے نا اور وہ کلیئر کرنے تھے۔ اور تو اس کے علاوہ جو نان وربل میں تھوڑا سا 2-4 ایم سی کیوز تھے جو ایف ایس سی لیول کے تھے، فزکس کے تھے، ہیلی کاپٹر طرح کے، تو وہ میں نے کیے ہوئے تھے، مجھے آتے تھے، تو میری پریکٹس تھی، میں نے وہ بھی کر لیے تھا، اس کا آنسر بھی میں نے ماشاء اللہ سے اچھے سے دیا ہوگا، آئی ہوپ، مجھے لگتا ہے ایسا۔ اور اس کے علاوہ وربل نان وربل کے بعد جب ہمارا اکیڈمک آیا نا، تو آپ لوگ یقین کریں میں نے تقریباً 15 منٹ میں سارا اکیڈمک کر لیا تھا، ٹھیک ہے۔ 15 منٹ میں کرنے کے بعد پھر میں نے کیا کیا کہ میرے پاس 15 منٹ تھے، میں نے اس کو اسکپ نہیں کیا، میں نے اس کو کنفرم نہیں کیا کہ یہی کنفرم میرا آنسر ہو گیا ہے، میں نے ایسا نہیں کیا۔ آپ یقین کریں میں نے اس طرح کیا کہ میں نے اس کو بیک کیا، بیک کرتا آیا، تو بیک کرنے کے بعد لیڈیز اینڈ جینٹل مین میں نے اس کو چیک کیا نا، تو چیک کیا میں نے کہ کون سے میرے صحیح ہیں کون سے غلط ہیں، کیونکہ 15 منٹ تھے میرے پاس، میں نے 0 تک آیا، میں 1 تک آیا، آپ یقین کرو میں 1 تک بیک آیا، اور میرے ریموو نہیں ہوئے، جیسے میں ایک بات کر رہا ہوں، جیسے لوگ کہتے ہیں نا کہ ریموو ہو جائے گا بیک کرو گے، تو وہ ایسا کوئی میرا نہیں ہوا، میں صرف بیک کرتا آیا، اور بیک کے بعد آپ نے آگے کرنا ہے، اسکپ نہیں کرنا ہے، اسکپ کرو گے تو وہ ریموو میں آ جائے گا، مطلب وہ وہاں سائڈ پر رک جائے گا۔
سو میں نے بیک آیا 1 تک آیا، میں نے پھر چیک کیا، پھر بھی میں نے 3-4 MCQs اپنے کریکشن کی. تو مجھے جو تھوڑا ڈاؤٹ ہو رہا تھا وہ میں نے کریکشن کی، 4 سے 5 میں نے کریکشن کی. لیکن جب ٹائم اپ ہونے لگا، جب میں نے دیکھا 1 منٹ ہونے والا ہے، پھر 2-3 منٹ تھے، اس ٹائم میں سب سے آگے چلا گیا، مطلب کہ لاسٹ میں چلا گیا 50 MCQs پر. اور پھر جب ہمارا ٹائم ختم ہوا تو مطلب میں نے ٹائم ختم ہونے سے پہلے ہی جو ہے نا اس کو اوور کر دیا تھا مطلب. تو ماشاء اللہ سے میرا کنگریچولیشن لکھا ہوا آ گیا تھا، تو مجھے بہت خوشی ہوئی اس ٹائم. جی جنٹلمین، آپ جو ٹیسٹ دینے گئے وہاں پر تو مطلب وربل 8 سے زیادہ بنسبت نان وربلس کے، یا اکیڈمک میرے خیال سے تو نارملی ہوا تھا آپ کا. تو وربل مطلب آپ کو مشکل تھا یا نان وربلس؟ تو میری بات پہ یقین کریں، جب میں سینٹر گیا تھا، میرا کراچی سینٹر ہے، اور سینٹر میں فزیکل کے لیے بھی گیا ہوں. میں بہت ساری مطلب کیونکہ آنا جانا لگا ہوا ہے سینٹر میں آج بھی سینٹر میں گیا تھا. تو آپ یقین کریں بہت کم ریشو ہے ٹیسٹ پاس کا، بہت کم ریشو ہے. لیڈیز اینڈ جینٹلمین، میں جب انٹرویو کا فارم بہت کم ریشو ہے، اوپر سے جو ہے نا یہ میڈیکل میں بہت سارے بچے جو ہے نا فیل ہو جاتے ہیں، میڈیکل میں بھی نا یہ میڈیکل میں بہت زیادہ بچے فیل ہو جاتے ہیں. آئز ویک ہوتی ہیں تو 10 مسئلے مسائل ہوتے ہیں، اور چیسٹ کے 10 مسئلے ہوتے ہیں. تو اب تو اس طرح ہے اس بار کہ میں یہ بتانا چاہتا ہوں، جو کراچی سینٹر میں نے دیکھا ہے کہ جیسے ہمارے فارم کے اوپر 2 ہمارے پاس آپشنس ہوتے ہیں، لیکن ہمارے پاس ایک آپشن تھا رننگ کا، کہ اگر ہم رننگ فیل کر جائیں گے تو ہم دوبارہ اپلائی نہیں کر سکیں گے. نہیں ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے، کسی چیز کی پرمیشن نہیں ہوتی ہے. اگر کچھ دیکھ لیا تو پھر وہ مسئلہ ہو جاتا ہے. اچھا، یہ والے کوشچنس جو ہے نا، یہ والے بہت سارے آئے تھے ہمارے، 10 سے 15 آئے ہوں گے، تو 15 آئے ہوں گے تقریباً. تو میں ان چیزوں میں مطلب اس کو میں نے اس طرح سولو کیا تھا، میں فوراً کنسیڈر کرتا تھا کہ کون سا ہے، اور فنگر پر ہی میں جو ہے نا گننا شروع ہو جاتا تھا. تو ایک ہینڈ میں ہمارے پاس 15 باکس ہوتے ہیں تقریباً. تو میں جلدی جو ہے نا مطلب کہ میرا ان چیز میں تھوڑا سا مائنڈ تیز ہے، میں کافی ٹائم سے اس کی پریکٹس کرتا رہا ہوں. تو میں جلدی فنگر پر اس کو جو ہے نا وہ کنسیڈر کر کے جو ہے نا کاؤنٹ کر کے اور لکھ لیتا تھا، اور میں ماشاءاللہ صحیح لکھ لیتا ہوں. السلام علیکم. یہ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، میں یہ ایکسپلین کرنا چاہ رہا تھا. یہ کویشچن چیسٹ نمبر 772 کو کویشچن سمجھ نہیں آ رہا تھا اس ٹاپک کے لحاظ سے، تو میں انہیں بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ کویشچن ہے: اف 2nd آف دی منتھ از ٹیوزڈے، واٹ ول بی دا ڈے آن 27th. ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں کہ 2nd ٹیوزڈے ہے، ٹھیک ہے. تو آپ نے 2nd میں 2 میں 7 پلس کر لیا تو 9 بھی ٹیوزڈے، ٹھیک ہے. اور 9 میں جب 7 پلس کیا تو 16 بھی ٹیوزڈے ہے، ٹھیک ہے. 16 میں جب آپ نے 7 پلس کیا 23 تو یہ بھی ٹیوزڈے ہے، ٹھیک ہے. اور اب آپ نے 24 دیکھنا ہے، وہ ویڈنسڈے ہو جائے گا. 26 تھرسڈے، 25 تھرسڈے، 26 فرائیڈے، اور 27 سیٹرڈے، ٹھیک ہے. اور سیٹرڈے ہمارا رائٹ آنسر ہو جائے گا، ٹھیک ہے. اور آپ نے اس میں ایزی ہے، بہت ایزی ہے یہ تو. آپ نے صرف ویک میں 7 دن ہوتے ہیں، تو آپ نے 7 دن کا حساب رکھنا ہے، اور کچھ نہیں ہے، بہت ایزی ہے یہ تو. آپ نے پتہ ہے کیا کرنا ہے، میں ایک آپ لوگوں کو ہنٹس دے دیتا ہوں جو ایز اے اسٹوڈنٹ ہنٹس ہوتی ہے. وہ ہنٹس یہ ہے کہ آپ میری بات پہ یقین کرو. میں نے پتہ کیا سوچا تھا، میں نے سوچا تھا کہ 84 یا کوشچنس ہوں گے وربل کے، تو مجھے وہ نہیں دیکھنا کہ 84 ہیں کیا ہے. میں نے یہ سوچا کہ میں شروع کے کوشش کروں گا، شروع کے 10 میں کروں، اور جتنا مجھے ٹائم لگے اس میں 5 منٹ لگ جائیں یا 10 منٹ بھی لگ جائے نا، مجھے شروع کے 10 میں نے کہا تھا کہ میں شروع کے 10 جو ہے نا ایک ٹھیک سے کروں گا. اس کے بعد بھی آگے میں دیکھتا جاؤں گا، جو ٹھیک سے ہوں گے میں کروں گا. مین کہ ہم جس طرح سوچتے ہیں نا کہ یار یہ چھوڑ دو اگلا کر لیں گے، یہ چھوڑ دو اگلا کر لیں گے، یہ چھوڑ دو اگلا کر لیں گے، تو میں اس مائنڈ میں گیا ہی نہیں. میرا ایک اپنا مائنڈ تھا کہ میں نے بولا کہ میں اس کو جو ہے نا شروع سے ہی اسٹارٹ جب میں نے کیا تو میں نے ایک اس طرح اسٹارٹ کیا. میں نے شروع سے میں نے کہا نہیں، میں نے پہلے مائنڈ بنایا، میں نے کہا 5 تو میں نے کنفرم صحیح کرنے ہیں، اور پھر اگر ایک آدھ غلط ہوتا ہے تو وہ ٹھیک ہے، لیکن 5 میں نے پکے ایسے کرنا ہے جو مجھے پتا ہو کہ ہاں یہ صحیح کیا ہے میں نے، بھلے اس میں میرا ایک کوشچنس میں 1 منٹ لگ جائے کیوں نہ. حالانکہ ایک کوشچنس میں 20 سیکنڈ کا ٹائم ہوتا ہے، لیکن 1 منٹ تو نہیں لگتا. میں ایک ویسے آپ کو ایگزامپل دے رہا ہوں، لیکن آپ ایسا کریں کہ شروع میں آپ کے 5-10 صحیح ہو جائیں نا، 5 بھی صحیح ہو جائیں، تو اس طرح یہ ہوگا کہ آپ پہ بیس بنی رہے گی. ہاں بھی آگے آپ کا ایک صحیح ہے غلط، ایک صحیح ہے غلط، تو آپ ایک ایسے ایکول پر آ جائیں گے کہ آپ کا ٹیسٹ ایزیلی کلیئر ہو جاتا ہے.
चलें, बहुत शुक्रिया बेटा। मुझे खुशी है कि मैक्सिमम बच्चे इस ग्रुप के जिन्होंने ऑनलाइन एकेडमी ज्वाइन की थी कामयाब हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और जो भी फिज़िकल तैयारी कर रहे हैं मेरे पास यहाँ पे पिंडी में, तो बेटा पूरी कोशिश करें ताकि आप लोग भी कामयाब हों, और स्पेशली ISB से रिकमेंड होने आप लोगों ने, ठीक है। अल्लाह ताला आप सबको कामयाब फरमाए, मेरी दुआएं आपके साथ हैं। और आप लोग भी दुआ किया करें सबके लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान तरक्की करे और जितनी ज़िंदगी हमारी है हम अच्छे काम करें, एक दूसरे को सपोर्ट करें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह ताला का करम है कि जितने बच्चे मेरे पास अभी आए यहाँ पे अभी तक आ चुके हैं, इनिशियल टेस्ट सब बच्चों ने क्लियर किया अल्हम्दुलिल्लाह रावलपिंडी में। इसके अलावा मैक्सिमम बच्चे ISB से रिकमेंड हुए हैं, और इसके अलावा जो ऑनलाइन एकेडमी से जितने बच्चों ने अपीयर हुए हैं, जितने स्टूडेंट टेस्ट दिए 100% रिज़ल्ट है, सब के सब पास हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये अल्लाह ताला का ख़ास करम है। और बेटा आप तमाम जितने मेरे स्टूडेंट्स हैं, सब स्टूडेंट और बच्चों को बताएं, बाकी जो 149 में तैयारी कर रहे हैं उनको भी इस ग्रुप के बारे में बताएं, क्लास के बारे में बताएं, ठीक है। मेरे बारे में आगाह करें, स्पेशली उनको बताएं कि सर के 2 चैनल हैं यूट्यूब पे, ताकि उन्हें फ़ायदा हो, ठीक है। रावलपिंडी के बारे में आगाह करें ताकि इधर मेरे पास आएँ और इधर आके तैयारी करें मेरे पास, ठीक है। और ऑनलाइन एकेडमी आपके सामने है, हर चीज़ आपके सामने है। अल्लाह का करम है, जितने बच्चों ने टेस्ट दिए 100% रिज़ल्ट है, एक स्टूडेंट भी फेल नहीं हुआ। ये अल्लाह ताला का ख़ास एहसान है। स्टूडेंट्स आप लोग आ जाएँ क्लास में, क्लास स्टार्ट हो गई है। अच्छा बेटा, ये जो मैं सामने शो करा रहा हूँ आपको क्वेश्चंस, ये आप सारे बच्चे यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है, मोबाइल पे, और इन तमाम क्वेश्चंस को करना है। ये तमाम मेरे जो स्टूडेंट्स हैं पास हो गए हैं वो टेस्ट, तो उन्होंने ये शेयर किए हैं मुझे क्वेश्चंस, और कुछ ये क्राइटेरिया मैं सेंड कर रहा हूँ आपके सामने, ठीक है। ये भी आप देख लीजिए, मुख्तलिफ़ पोस्टों का, आर्मी, इसकी एयरफोर्स के हवाले से। ऑनलाइन एकेडमी का ये फ़ायदा है कि यहाँ आपको एडवर्टाइजमेंट भी मिलती रहती हैं और साथ साथ अप टू डेट रहते हैं, इसलिए ज़रूर ज्वाइन करें। मेल फीमेल दोनों के हवाले से मैंने ये चीज़ सेंड की हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। ये आहिस्ता आहिस्ता इसको आप फॉरवर्ड कीजिएगा वीडियो को, आहिस्ता आहिस्ता, बल्कि रोक रोक के आप इसके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। तमाम चीज़ें मैं इसलिए शेयर करता हूँ ताकि स्टूडेंट को फ़ायदा हो कि हम किस कोर्स में जा सकते हैं। उस जून में मैंने इनिशियल क्लास शुरू किया, मेडिकल भी किया, कल मेरा फिजिकल था, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने फिजिकल भी क्लियर किया। बच्चे बड़े खुश हैं सारे अल्हम्दुलिल्लाह, सब ने बता रहे हैं हमने क्लियर कर लिया। हमें 30 तारीख को पेशावर में हमारी इंटरव्यू हुई, इनिशियल इंटरव्यू। हमने आपके नोट्स खरीदी नहीं थी, लेकिन एक बंदी ने खरीदी थी, हमने उससे ली थी, अल्हम्दुलिल्लाह 100% यही रिपीट हुई थी। ठीक है, अच्छी बात है। चंद क्वेश्चन होते हैं ना, वो और जगह से आई थी। ये कुछ क्वेश्चन मज़ीद बच्चों ने शेयर किए हैं, ये आप इनको भी नोट डाउन कर लें। चाहे भी एक एक क्वेश्चन को करेंगे तो वीडियो बहुत तवील हो जाएगी। हमने लास्ट में डिस्कशन भी कराई है, वो भी आप सुनिएगा ज़रूर, स्पेशली वो तमाम स्टूडेंट्स जो ISB की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो वो डिस्कशन आपके लिए बहुत फ्रूटफुल साबित होगी इंशाअल्लाह ताला। ये तमाम क्वेश्चंस आपके सामने हैं। ये बेटा तमाम के तमाम क्वेश्चंस आप लोग लिख लें, इनके स्क्रीनशॉट ले लें और अलग से नोट्स बनाएं, ठीक है बेटा। ये मुल्तान सेंटर के आए हैं हमारे पास कुछ क्वेश्चंस, इंटरव्यू बच्चे ने सेंड किए है, ठीक है। इसके अलावा ये मैंने बताया कि एकेडमी ज्वाइन करने का क्या प्रोसेस है, और किसी ने मालूम करना है तो मेरे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन, माय नेम मोहम्मद आतिफ खटक। तो मैं अभी आपको थोड़े से कुछ इंटरव्यू के क्वेश्चंस बताता हूँ कि ये आपसे पूछे जा सकते हैं इंटरव्यू में, इनिशियल इंटरव्यू में आपसे ये पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 ये है कि अगर आपको आर्मी में कर्नल बना दिया जाए तो आप अपनी यूनिट के लिए क्या काम करेंगे जिससे आपकी यूनिट को फ़ायदा हो। और क्वेश्चन नंबर 2 मैं बताता हूँ अभी आपको कि आपको गुस्सा आता है तो कब और क्यों आता है, किस बात पे आता है, और आप फिर क्या करते हैं गुस्से में।
क्वेश्चन नंबर 3 ये है कि आपकी फेवरेट पर्सनैलिटी कौन सी है और क्यों है। ये आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ये 3-4 क्वेश्चन जो मैंने बताए हैं, और इनके आंसर्स आप खुद दें, ठीक है। पहले आप ट्राई करें, फिर सर आपको गाइड करेंगे इंशाल्लाह। एंड नंबर 4 क्वेश्चन इज कि अपनी कोई भी एक खूबी बताएं जिसकी वजह से मैं आपको अभी अभी रिकमेंड कर दूं। एंड क्वेश्चन नंबर 5 कि आप फ्री टाइम में क्या करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 कि अगर आपको अभी 10 लाख का प्राइज बॉन्ड मिले तो आप उसका क्या करेंगे। ये क्वेश्चंस हैं, इंटरव्यू में हैं, और इंटरव्यू आजकल हर जगह पे टोटली इंग्लिश में किया जा रहा है, इंग्लिश में लिया जा रहा है इंटरव्यू आजकल। जी बेटा, हमारे साथ राब्ते में रहें। मज़ीद अभी मैं कुछ चीज़ें शेयर करने लगूँगा आपके साथ ताकि आपको फ़ायदा पहुँचे, ठीक है। इनके स्क्रीनशॉट ले लें, पूरा इंटरव्यू है बच्चे का, ये आपके सामने इंटरव्यू। इनिशियल इंटरव्यू वाज क्लियर्ड माशाल्लाह। 11 जून पेशावर में स्टूडेंट ने बताया मुझे। ये इसके क्वेश्चंस आंसर हैं जो उसने सेंड किए हैं, एक्सपीरियंस। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, 6 बजे आप मेरे पास आ जाइएगा। फिक्स 6 बजे क्लास हमारी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। 6 से लेके 8 तक। साथ साथ ये मैसेज कर रहा हूँ मैं। जी बेटा, ये नेक्स्ट अभी हमारी क्लास शुरू हुई थी। डिस्कशन के हवाले से स्टूडेंट से डिस्कशन कराई है मैंने। ये तमाम स्टूडेंट उनको शेयर कर दें जितने मैंने मैसेजेस किए हैं, अभी वीडियो शेयर किए हैं आपके साथ। और बाकी इसके बेटा डिस्कशन करनी है तो मेरे नंबर पे ज़रा व्हाट्सएप कर दें अगर जिन्हें स्टूडेंट डिस्कशन का बेटा मकसद ये है कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस है, स्पेशली वो स्टूडेंट जो अभी इंटरव्यू के लिए जाएंगे। कॉन्फिडेंस बहुत ज़रूरी है, ठीक है। डिस्कशन इंशाल्लाह हम कराएंगे, रात 10 बजे स्टार्ट होगी। अच्छा बेटा, अभी मैं डिस्कशन स्टार्ट करने लगा हूँ, अपने अटेंडेंस लगवा दें आप लोग। और यहाँ से भी हमारे जो स्टूडेंट हैं, वो अकेडमी के जो बच्चे हैं, उनका वॉइस मैसेज भी आपको मिलेगा। आप आपस में कीजिएगा, इनकी वीडियो यहाँ से, ऑडियो यहाँ से शेयर करूँगा मैं, ठीक है। अटेंडेंस आप लोग लगवा दें अपनी। अटेंडेंस आप लोग लगा के इस टॉपिक पे आप डिस्कशन स्टार्ट कर दें, बल्कि अटेंडेंस की ज़रूरत नहीं है, बस आप डायरेक्ट डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। क्या पाकिस्तान में को एजुकेशन होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम असगर है और मैं आज जो मौजू मुझे मिला है वो है ये कि को एजुकेशन होनी चाहिए या नहीं। जी नहीं, हमें को एजुकेशन नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान एक इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान है और यहाँ इस्लाम के असूलों के मुताबिक ज़िंदगी लोग गुजारते हैं। यहाँ इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान होने की वजह से मुल्क में जो मसले मसाइल हैं सारे वो मतलब जो सारे हल होते हैं वो इस्लाम के मुताबिक होते हैं और इस्लाम ही के असूलों के साये में सब कुछ फ़ैसले होते हैं। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि मतलब जो नौजवान नस्ल है वो सही रास्ते पे चले। इसके लिए ये बात ज़रूरी है कि जो नौजवान हैं वो सेग्रीगेट होके यानी सेपरेट होके पढ़ाई हासिल करें, जिसका फ़ायदा ये होगा कि वो सही एजुकेशन हासिल करेंगे और उनका जो फोकस है, उनका जो तवज्जो है, मरकज़ है, वो सिर्फ एजुकेशन पे रहेगा। तो मैं इस बात की मुखालफत करता हूँ कि एजुकेशन जो है वो दोनों को इकट्ठी देनी चाहिए, यानी को एजुकेशन होनी नहीं चाहिए। जेंटलमैन, मैं आपकी बात से कहीं ना कहीं इत्तेफाक भी रखता हूँ, कहीं ना कहीं इससे मुखालफत भी करता हूँ। जैसा कि आपने कहा कि पाकिस्तान एक इस्लामी जमहूरिया है और इसमें पाकिस्तान जो एक इस्लामी मुल्क है, इसका बुनियाद इस्लाम पे बनी है सारी की सारी, इसके तमाम असूल इस्लाम के मुताबिक है। मैं उस बात से आपसे बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ, बिल्कुल ठीक है आपने। लेकिन कहीं ना कहीं आप ये देखें ना, को एजुकेशन भी ज़रूरी है। जहाँ लड़के हर मैदान में आगे बढ़ रहे हैं वहाँ लड़कियों को भी मौका देना चाहिए। को एजुकेशन होनी चाहिए बिल्कुल। जहाँ लड़के हर मैदान में आगे बढ़ रहे हैं वहाँ लड़कियाँ भी आगे आनी चाहिए, को एजुकेशन होनी चाहिए बिल्कुल। इससे तो एक ये फ़ायदा है, हर बच्चे में कॉन्फिडेंस पैदा होता है। अगर एक जगह पे सिर्फ लड़कियाँ एजुकेशन हासिल कर रहे हैं तो उनमें कॉन्फिडेंस नहीं होता उस लेवल का। अगर साथ में लड़कियाँ भी होंगी ना तो लड़के लड़कियों को देख कर भी आगे बढ़ते हैं, उनमें कॉन्फिडेंस लेवल वैसा होता है। I start with the beautiful name of Allah, who is most merciful and most gracious. Assalamu alaikum ladies and gentlemen, I hope you are all fine. Me Zubair from Gwadar. तो आज का हमारा टॉपिक है कि पाकिस्तान में को एजुकेशन होना चाहिए कि नहीं।
تو اکارڈنگ ٹو مائی نالج میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہونے چاہیے. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ لوگوں کے مائنڈ جو ہے پازیٹیو ہوئے ہوں گے. جب الگ الگ ہوں گے تو جو لڑکے ہیں اور لڑکی ہیں ان کے مائنڈ سیٹ الگ ہوں گے. جب کو ایجوکیشن ہوں گے، کمپٹیشن ہوگا، پڑھائی بھی اچھی سے ہوگی، تو لڑکے یہی کہیں گے کہ اگر ہمارے اندر کوئی کانفیڈنس نہیں رہی، اگر ہم کوئی پیپر یا کوئی ٹیسٹ میں فیل ہو گئے تو ایجوکیشن جو لڑکیوں کے سامنے ہماری بےعزتی ہو جائے گی، انسلٹ ہو جائے گی. تو یہی میں کہنا چاہوں گا کہ کو ایجوکیشن ہونا چاہیے. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم جینٹل میں. جیسے کہ آج کا ہمارا عنوان ہے کہ کو ایجوکیشن ملک میں ہونی چاہیے کہ نہیں. جیسے کہ میں چیسٹ نمبر 1 اور چیسٹ نمبر 2 سے ایگری کرتا ہوں. جی ہاں، کو ایجوکیشن ہونی چاہیے. جیسے کہ ہمیں پتہ ہے آج کل جو مرد جنریشن میں ہم دیکھا جائیں تو ادھر فیمیل کی جو نیچر ہے کسی کو پتہ نہیں، وہ کافی شائع ہوتے ہیں. اور جیسا کہ ہم اسٹڈی کے لحاظ سے جائیں، ہم کہیں جاب لینے جاتے ہیں اور زیادہ تر ادھر لڑکیاں ٹیسٹ لیتے ہیں آج کل. سو ہمیں جب کہ نیچر پتہ ہونی چاہیے لڑکیوں کی، فری ہم ان کو فیس کر سکتے ہیں، نہیں تو نہیں ہو سکے گا. میرے خیال میں کوئی ایجوکیشن ہونی چاہیے، اس میں ہمیں کانفیڈنس بھی ہوتا ہے اور کافی بندہ آگے بڑھ جاتا ہے. تھینک یو. جینٹل مین، میں یہ جو بات کریں ان دونوں کی باتوں کو ساتھ رکھتے ہوئے یہ کہتا ہوں کہ جو کو ایجوکیشن ہے وہ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اس سے بہت بڑے مسئلے مسائل پیدا ہوتے ہیں. اسٹوڈنٹس ایسے مسئلے مسائل پیدا ہوتے ہیں جو کہ اسٹوڈنٹس باتوں میں بیان بھی نہیں کر سکتے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ وہ پھر وہی بات کہ وہ صحیح طرح سے پڑھائی کی طرف فوکس نہیں کر سکتے. اس سے ان کے رجحانات جو ہیں وہ رجحانات چینج ہو جاتے ہیں، وہ تبدیل ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ صحیح طرح سے پرفارم بھی نہیں کر سکتے اور ہر طرح سے سفر کرتے ہیں. تو میں یہ دوبارہ چیسٹ نمبر 1 اور یہ چیسٹ نمبر 20 کی جو بات ہے اس سے تھوڑی بات ایگری کرتا ہوں، لیکن یہ موقف میرا ہے کہ میں اس بات سے ڈس ایگری کرتا ہوں کہ کو ایجوکیشن ہونی چاہیے. جینٹل مین، جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کو ایجوکیشن میں رہ کر لڑکے لڑکیاں اپنی لمٹ سے باہر آ جاتے ہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے. کو ایجوکیشن میں رہتے ہوئے لڑکیاں اور لڑکوں کو اپنی اپنی لمٹس پتہ ہوتی ہیں. کو ایجوکیشن میں رہ کے لڑکیاں پردے میں رہ کے بھی ایجوکیشن حاصل کر سکتی ہیں. بالکل، جہاں ابھی دیکھا بھی جائے تو لڑکیاں کئی جگہ پہ ایسی جابس بھی کر رہی ہیں پردے میں رہ کر، اسلامی دائرے کے عین مطابق رہ کر اپنی جابس بھی پوری کر رہی ہیں اور اپنی زندگی بھی بسر کر رہی ہیں. اوکے، تھینک یو ویری مچ. جی آپ بتائیں، ہمارے دوست جو اسٹوڈنٹ آئی ہوئی ہیں یہاں سے، اسلم لاسٹ میں اپنے خیالات کا اظہار کرے گا. جی بچے. جی سر، کو ایجوکیشن ہونی چاہیے. بولے نا، 2-4 جملے بولیں. کو ایجوکیشن میں اتنا فائدہ ہے جو بولے، لائیو جا رہے ہیں. ہاں، کو ایجوکیشن میں ماحول. اوکے، آپ بولیں، سپورٹ کریں. جینٹل مین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کو ایجوکیشن ہونی چاہیے. آج کل بچے جو جھجکتے ہیں، شرمانا بالکل نہیں ہے. اسپیشلی جو واٹس ایپ گروپ کا حصہ ہے، آن لائن اکیڈمی جنہوں نے جوائن کی ہوئی ہے، شرماتے رہیں گے تو کب تک شرماؤ گے یار؟ یہ بتائیں مجھے آپ. زندگی میں کوئی ہاتھ تھام کے یا انگلی پکڑ کے آپ کو کبھی بھی آگے نہیں لے جائے گا. ٹیچر کا کام صرف پش کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے خود آگے 90% کام آپ اسٹوڈنٹ کا اپنا ہے، 10% ٹیچر کا کام ہوتا ہے. تو محنت کریں. ٹھیک ہے، آپ لوگ پارٹیسپیٹ کیا کریں، ایکٹیو پارٹیسپیشن ہونی چاہیے. چاہے آپ غلط بولتے ہیں، چاہے آپ کی تذکیر تنیس کے اغلاط ہیں، چاہے آپ کے اندر کانفیڈنس کم ہے، لیکن پارٹیسپیشن تو کرنی ہے نا. پارٹیسپیشن ضروری ہے. ہر اسٹوڈنٹ میں دیکھیں کتنے گروپ کے حصے ہیں، باقی تماشبین بن کے صرف سنتے رہتے ہیں. اور ایک محسن کراچی سے بات کرتا ہے، یا ایک کشمور کا اسٹوڈنٹ بات کر رہا ہوتا ہے، ایک زبیر ہے گوادر سے بات کرتا ہے، 3-4 بچے بات کر رہے ہوتے ہیں، باقی 20 بچے کدھر ہیں؟ وہ صرف سنتے رہتے ہیں. ایسا نہ کیا کریں، بلکہ آپ سب کو چاہیے کہ پارٹیسپیشن کریں. جی آپ بولیں. جنرل میں، جیسا کہ میرے خیال میں کو ایجوکیشن ہونی چاہیے. جیسا کہ ہم ادھر کلاس میں پڑھتے ہیں، ہمارے ساتھ ادھر فیمیل بھی پڑھتے ہیں. ہمیں پہلے پتہ نہیں تھا کہ فیمیل کے ساتھ کیسے ریئیکٹ کیا جائے. جیسے کہ ہم ان سے فری ہو گئے، ہمیں کافی کچھ نالج مل گئی کہ فیمیل کی جو نیچر ہے کیا ہوتی ہے، اور ان کی کافی ہمیں نالج مل گئی، اور ہم کسی کے ساتھ بات بھی کر سکتے ہیں ایزیلی. ہمیں کوئی شائع فیل نہیں ہوگا، اور اس خیال میں ہم کافی آگے جا سکتے ہیں. اور کو ایجوکیشن ہونی چاہیے، یہ مسٹ ہے پاکستان میں. تھینک یو. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ. 10:30 بجے تک بیٹا آپ کے پاس ٹائم ہے. جو آن لائن اکیڈمی کا حصہ ہیں، 10:30 بجے یہ گروپ آف ہو جائے گا. اسی ٹاپک پہ آپ نے خیالات کا اظہار کرنا ہے. یہ اکیڈمی کے کچھ اسٹوڈنٹ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے. 10:30 بجے اس کو ہم آف کر دیں گے گروپ کو. چیسٹ نمبر 262، میں آپ سے ایگری نہیں کرتا. آپ کہہ رہے ہیں کہ کو ایجوکیشن نہیں ہونی چاہیے، تو میرے مطابق تو کو ایجوکیشن ہونی چاہیے. اور اگر کو ایجوکیشن ہوگی تو اس میں ایک
हम कह सकते हैं कि चैलेंज होगा, वो एक जज्बे से पढ़ाई होगी, और इससे हमारी कौम को बहुत फ़ायदा हो सकता है। जब एक कंपटीशन बनेगा बॉयज़ गर्ल्स का, तो ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करेंगे बॉयज़ भी और गर्ल्स भी, तो इससे हमारी तालीम, हम इल्मी मैदान में काफ़ी तरक्की करेंगे। तो जब हम इल्मी मैदान में आगे जाएंगे तो ऑटोमेटिकली हम खुद एक मोर एडवांस कंट्री बन जाएंगे। Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. My name is Muhammad Yasir Yasin from Lahore. So, according to today's topic, क्या पाकिस्तान में को एजुकेशन होनी चाहिए कि नहीं? So, according to topic and my opinion, कि पाकिस्तान में को एजुकेशन होनी चाहिए। देखें, पर्दे की बात है तो ठीक है, मतलब कि अगर पर्दा करना है तो पर्दा करना चाहिए, और अखलाकियात के दायरे में रहते हुए को एजुकेशन होनी चाहिए। कोई मसला नहीं इसमें को एजुकेशन में। तो को एजुकेशन से वाकई एक कंपटीशन पैदा होता है, ठीक है, और एक कंपटीशन के साथ साथ मैच्योरिटी और एक अच्छा माहौल पैदा हो जाता है, ठीक है, और एक दूसरे की नेचर समझने में मदद मिल जाती है स्टूडेंट्स को, ठीक है। और जैसा कि यूनिवर्सिटीज़ में ख़ासकर को एजुकेशन ही है सिस्टम, तो हमारी गवर्नमेंट को भी इसमें फ़ायदा हो जाता है कि मतलब अलग यूनिवर्सिटी बॉयज़ के लिए बनाने या गर्ल्स के लिए अलग अलग बनाने में नहीं बनाती। मतलब गवर्नमेंट को भी फ़ायदा होता है कि एक ही जगह पर को एजुकेशन मतलब हो जाती है, बॉयज़ और गर्ल्स इकट्ठे हो जाते हैं। और यूनिवर्सिटीज़ में भी यूनिवर्सिटीज़ आगे कम है हमारे मुल्क में, तो को एजुकेशन सिस्टम होना चाहिए। इसमें कोई नहीं, मतलब अगर पर्दे की बात आए तो अखलाकियात के दायरे में रहते हुए को एजुकेशन होनी चाहिए, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। और इट्स अ कंपटीशन, तो अकॉर्डिंग टू माय ओपिनियन के होनी चाहिए को एजुकेशन। सो थैंक यू वेरी मच। जी जेंटलमैन, या फिर मैं आपसे बिल्कुल एग्री करता हूँ। देखें, बाहर के जो ममालिक कंट्रीज़ हैं लाइक अमेरिका, यूएस, यूके, सारे जितने भी ममालिक हैं उन सब ने इस वजह से तरक्की की है क्योंकि वहाँ पर कोई एजुकेशन सिस्टम है। तो यहाँ पर अगर मतलब पाकिस्तान में इस तरह होता है, इस तरह का कंपटीशन होता है क्योंकि लड़के इस तरह ज़्यादा पढ़ते हैं और मेहनत भी ज़्यादा करते हैं। वो कहते हैं कि हम लूज़र ना हो जाएं, लड़कियों के सामने हमारी बेइज्जती हो जाती है, तो वो ज़्यादा मेहनत करते हैं। अगर कोई एजुकेशन नहीं होता तो वो कम मेहनत करते हैं बनिस्बत कोई एजुकेशन के। जी माशाल्लाह, आप लोगों ने बड़ा अच्छा पार्टिसिपेट किया। जितने मेरे स्टूडेंट्स हैं ऑनलाइन जो पढ़ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब आप लोग हो गए हैं इनिशियल टेस्ट में, जिसके लिए मैं एक मरतबा फिर आप सबको और आपके पेरेंट्स को मुबारकबाद पेश करता हूँ। मेहनत बेटा करें, मेहनत अल्लाह ताला की ज़ात किसी की ज़ाया नहीं फरमाती। जो स्टूडेंट मेहनत करते हैं अल्लाह ताला उनको बहुत अच्छा सिला देते हैं। तो आप सबको चाहिए मज़ीद मेहनत करें ताकि ISSB में आप सब रिकमेंड हों और सिलेक्ट हों। और जो स्टूडेंट अकेडमी ज्वाइन करना चाहते हैं तो मेरे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं 032391619161। इसके अलावा जो मेरे नोट्स हैं इनिशियल टेस्ट और ISSB के, वो आपको पता चल गए हैं। तो हर कोर्स के लिए नए नोट्स बनाता हूँ मैं, और नए नोट्स मेरे से मंगवाएं, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। और एक एक क्वेश्चन में मेहनत की जाती है। एक एक क्वेश्चन को आंसर करेक्ट बनाने के लिए हम बड़ा मतलब सर खपाई करते हैं ताकि कोई गलत आंसर आप तक ना पहुँचे, और करेक्ट नोट्स बना के स्टूडेंट तक मैं सेंड करता हूँ। तो 149 के नोट्स प्रिपेयर हो चुके हैं, इनिशियल टेस्ट के हमने तैयार कर लिए हैं। तो आप स्टूडेंट मेरे से मंगवा सकते हैं 149 में जो अपीयर होंगे इनिशियल टेस्ट की जो तैयारी कर रहे हैं। तो ज़रूर ये नोट्स मंगवाएं बेटा मेरे से। इसके अलावा जो ग्रुप है ऑनलाइन एकेडमी का, ये भी ज्वाइन करें, मेरे से मुलाकात रखें
मुलाकात करें मेरे से, और ज़रूर मुलाकात करें। रावलपिंडी में इस टाइम मैं मौजूद हूँ, तो आप इंशाल्लाह मिलेंगे फ़ेस टू फेस, तो इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। बाकी अपनी दुआ में याद रखिए, लास्ट में मेरे साथ मिलके दुरूशी पढ़ें, और आप सबसे ये मैं कहूँगा कि इस वीडियो को, इसका लिंक आगे उन तमाम ग्रुप्स में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा जो स्टूडेंट इनिशियल टेस्ट और ISSB की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे आर्मी का है, नेवी का है या एयरफोर्स का है। इसके अलावा जो स्टूडेंट CSS के इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उनको भी चाहिए कि इस ग्रुप को ज्वाइन करें। इंशाल्लाह डिस्कशन करेंगे आप लोग, तो आपको अंदर कॉन्फिडेंस आएगा और फ़ायदा होगा। और कैडेट कॉलेज के बच्चों को भी प्रिपेयर किया जाता है, जो क्लास 8 में मिलिट्री कॉलेज जेलम, मिलिट्री कॉलेज सुई, मिलिट्री कॉलेज मरी में जाते हैं, उनके लिए स्पेशल क्लासेस हो रही हैं, तो आप रब्ता करें मेरे से। इसके अलावा आम जो क्लासेस हैं, ट्यूशन क्लास फर्स्ट से लेके क्लास सेकंड ईयर तक तमाम सब्जेक्ट की ट्यूशन यहाँ हो रही है, तो रब्ता कर लें। इंशाल्लाह मैं आपको डिटेल सेंड कर दूँगा, तो आप मेरे पास आएँ, इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। लास्ट में मेरे साथ एक मरतबा दुरूशी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तमाम स्टूडेंट्स से ये मैं गुजारिश करता हूँ कि तमाम स्टूडेंट्स दिन में कम से कम 313 मरतबा दुरूशी पढ़ा करें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।